अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। अमेरिका और भारत के दरमियान इख्तलाफात बढ़ रहे हैं, जबकि अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान फासले मज़ीद कम हो रहे हैं। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर सैयद फिर अमेरिका गए और ISPR की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक वहाँ पर आला अस्करी हुकाम के साथ साथ उनकी सियासी मुलाकातें भी हुईं। पाकिस्तान में अलबत्ता आज फिर जाफर एक्सप्रेस पटड़ी पर धमाका कर दिया गया और जाफर एक्सप्रेस के खिलाफ ऑब्वियसली दहशत गर्दी हुई। दूसरी तरफ बाजौड़ में भी फितना अल ख्वारज मसलसल ट्रबल पैदा कर रहे हैं। ऑपरेशन की बातें हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत या PTI मुखालफत कर रही है। 9 मई में सज़ाएँ हुईं, फिर नाअहलियाँ हुईं और उसके बाद ज़िमनी इंतखाबात का तो बानी PTI खान साहब ने खुद बाइकआउट करा दिया, लेकिन सीनियर वाइस चेयरमैन PTI मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब ने फिर दरख्वास्त की कि हमें मैदान खाली नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान में नौजवानों की आबादी 65% है और IT दुनिया में एक बढ़ता हुआ नया शोबा है। रोमानिया में IT में बड़ी तरक्की हुई है और आज हमारे रूबरू भी होंगे पाकिस्तान में तैनात रोमानिया के सफ़ीर डैन स्टोनेस्को, और उनके अलावा हमारे रूबरू होंगे बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सरबराह वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी खालिद हुसैन मगसी साहब। लेकिन इस वक्त प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और हमारे रूबरू हैं PTI के मरकज़ी रहनुमा रुकन कौमी असम्बली अली मोहम्मद ख़ान साहब। बहुत शुक्रिया ख़ान साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सबसे पहले तो मैं ज़रा कराची के हवाले से जानना चाह रहा हूँ कि फिर डंपर की एक्सीडेंट से 2 बच्चे शहीद हो गए, लेकिन 7 डंपर्स को आग लगा दी गई और पूरी जो शाहराह है वो बंद रही बड़ी देर तक। ये कैसे मामला हल होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। जो फौतगी हुई है अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। पराचा साहब, ये हमारी अब एक मॉब मेंटालिटी बन गई है। ज़ाहिर है जब कोई रोड पे आता है, मैं नौजवानों से भी मुखातिब हूँ जो करोड़ों आपको या मुझे सुन रहे हैं, हमारे जो छोटे भाई और बहनें हैं। देखिए, जब आप कभी भी रोड पे जाते हैं, गाड़ी चलाते हैं, कभी भी रोड रेज में ना आइए। और एक शख्स अगर आपसे ओवर स्पीडिंग कर रहा है या कोई गलत उसने क्रॉसिंग कर दी है, मे बी शायद जिंदगी में आप कभी दोबारा उससे मिले भी ना। तो रोड रेज जो है वो दुश्मनी तो नहीं होती, क्योंकि अचानक गुस्से में आके कुछ ऐसा हो जाता है जो कभी भी आप फिर रिकवर नहीं कर सकते और पीछे फिर आपके वालिदैन रोते हैं। या जो अभी ये आप इस वाक़े का जिक्र किया है, ये एक अक्कासी भी है कि हमारे मुल्क में रूल ऑफ लॉ नदारद है, लोगों को आईन और कानून पे कोई एतमाद नहीं रहा, इसलिए वो खुद ही कानून को हाथ में लेते हैं और कानून का डर भी नहीं है। कानून का डर भी नहीं है। अगर आप ताकतवर हैं या अगर आप मॉब में हैं, अगर आप समझते हैं कि आप पकड़ नहीं जाएंगे, तो इन चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि हम अपने माशरे की तरबियत भी करें। जो हमारे स्कूलिंग है उसमें एथिक्स ना होने के बराबर हैं, और जो हमारा मुआशरा है वो एथिकल नहीं रहा। गालम गलोच, एक दूसरे की के साथ बदतमीजी करना, सिर्फ अपनी इज्जत का ख्याल रखना, किसी की बहन या बेटी को उसको ऐसे समझना जैसे खुदा न खास्ता इज्जत सिर्फ अपनी ही है। ये सारी चीजें, इसमें उलमा का भी रोल है, हम पॉलिटिकल लीडर्स का, आप जैसे इंटेलेक्चुअल्स का भी रोल है। सब ने मिलकर इसको ठीक करना है। इसी से अगला जो इशू है वो जाफर एक्सप्रेस पर आज फिर दहशतगर्दी हुई, पटड़ी पर धमाका हुआ, गाड़ी उलट गई और बाजौड़ में फिर फितना अल ख्वारज ने मोर्चे बाकायदा संभाल लिए, पोजीशन ले ली, हथियार उठा लिए। जो जिरगा था उससे मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। जब ऑपरेशन होता है, फौज वहाँ पहुँचती है, फिर आपकी पार्टी, आपकी सूबाई हुकूमत मुखालफत कर देती है। पहले तो शौकत साहब, पराचा साहब, ये जो जाफर एक्सप्रेस का हुआ है, पिछली बार भी मैंने सख्त मजम्मत की थी और आज फिर सख्त मजम्मत करता हूँ, क्योंकि बलूचिस्तान वो सूबा है जो हमारे दिलों के तो बहुत करीब है, लेकिन हमसे बहुत दूर कर दिया गया। और आज की बात नहीं है पराचा साहब, हम जब कॉलेज में पढ़ते थे, मैं इंजीनियरिंग में था, हमारी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी पूरे मुल्क में उसकी बसेस जाती हैं सैर व तफरीह के लिए, स्टूडेंट्स जो जाते हैं स्टडी विजिट्स पे। हमने बहुत कम देखा कि पेशावर से लोग क्वेटा जा रहे हैं या क्वेटा से स्टूडेंट्स इधर आ रहे हैं। क्यों इतने फासले थे? उन फासलों को कम करना चाहिए था, लेकिन फिर बीच में जब फासले पैदा हुए, दहशतगर्दों को मौका मिल गया। ये तो कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं है
کہ یہ دہشت گردی انڈیجنس ہے، ٹھیک ہے اندر آپ کے لوگ ایسے ہیں جو ناراض ہیں، ان سے بات ہو سکتی ہے، لیکن جو باہر سے فنڈڈ ہیں ایگزیکٹلی DLA وغیرہ، لیٹس بی ویری اسپیسیفک. دیکھیں جو آپ کو مارنے آ رہا ہے اس سے تو آپ نے مقابلہ کرنا ہے. اب اس ایشو کو اٹھا کے اب آپ پختونخوا لے آئے، بلوچستان کی بات اب سوری اس کی باجوڑ کی بات کرتے ہیں. دیکھیں تحریک انصاف کی حکومت کسی بھی صورت میں دہشت گردی کے حق میں نہیں ہے. ہم خود دہشت گردی کا شکار رہے ہیں. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو لارج اسکیل ملٹری آپریشنز ہیں ان سے معاملات مزید خراب ہوتے ہیں، کیونکہ جو عوام ہے، دیکھیں عوام امن مانگ رہی ہے. آپ نے باجوڑ میں، خیبر میں اور تیرا میں، وزیرستان میں، نارتھ ساؤتھ دونوں میں لوگوں کے لاکھوں کے مجمع دیکھے ہوں گے جو امن کے لیے نکل رہے ہیں. عوام امن مانگتی ہے، لیکن ان کا اپنے اداروں پہ بھی ایک عدم اعتماد ہے، ایک فقدان ہے، ایک جو آپس میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، اس پہ ورک کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ عوام کا جو تجربہ ہے سوات کا، وزیرستان کا اور باقی ٹرائبل بیلٹ کا، بڑے آپریشنز کا بڑا تلخ ہے. تو اس لیے وہ ایک طرف تو دہشت گردی سے تنگ ہے، دوسری طرف بڑے آپریشنز کے آفٹر ایفیکٹ سے تنگ ہے. اچھا یہ فرمائیے کہ بھارت اور امریکہ کے اختلافات بڑھ گئے. آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر سید 2 بار اب امریکہ کے دورے پر، 2 مہینے کے اندر اب وہاں ان کی ملاقاتیں ہوئیں عسکری حکام کے ساتھ اور سیاسی ملاقاتیں بھی ہوئیں ISPR کی سٹیٹمنٹ کے مطابق. PTI کیسے دیکھتی ہے ان ملاقاتوں کو؟ دیکھیں بڑا اہم دورہ میں سمجھتا ہوں ہے ایک آرمی چیف جب جاتا ہے، لیکن ہمارے کچھ ایشوز ایسے بھی ہیں جس کی وجہ سے ایک بہت تنقید کا بھی ایک سامنا دو طرفہ رہتا ہے سب کو. کیونکہ ہمارے ساتھ جو ہوا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو اس پہ اپنا کردار ادا کرنا چاہیے چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے. لیکن ابھی جو یہ دورہ ہے اس کو اسپیسیفکلی اس پہ اگر آپ پوچھتے ہیں تو میں یہ کہوں گا کہ پچھلا بھی جب آرمی چیف صاحب کا دورہ ہوا تھا، میں نے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ قومی اسمبلی کو اعتماد میں لیا جائے کہ اس دورے میں کیا بات ہوئی اور نیشنل انٹرسٹ کی کیا وہ چیزیں تھیں، کیونکہ یہ تمام عہدیدار تو ذمہ دار ہیں، ترجمان ہیں. باقی تو جو سٹیک ہولڈر ہے وہ عوام ہے جس کے ریپرزنٹیٹو قومی اسمبلی میں بیٹھے ہیں. ابھی بھی جو آرمی چیف صاحب گئے ہیں، میرے خیال میں واپس آ کے ایک تو قومی اسمبلی کو اس پہ ان کیمرہ بریف کیا جانا چاہیے کہ 2 وزٹس یہ معمولی بات نہیں ہے. دوسرا ہم یہ بھی توقع کرتے ہیں کہ جب وہ وہاں پہ گئے ہیں تو واقعی چیزوں کے ساتھ ساتھ وہ لازماً جو غزہ میں ہو رہا ہے اس پہ اپنا کردار وہ ادا کریں، اور ساتھ ساتھ ڈاکٹر عافیہ صدیقی صاحبہ کے لیے اور جو بھارت نے ہمارے خلاف جو حرکتیں کی ہیں ان کا بھی ادھر کچا چٹا جو ہے وہ کھول کے رکھنا چاہیے. لیکن غزہ والا معاملہ ایسا ہے شوکت پاچا صاحب جس پہ شاید اللہ کے ہاں بھی پھر ہماری پکڑ ہو. اس میں ہمیں سب کو اپنا کردار اس پہ ادا کرنا چاہیے. یقیناً ویل سیڈ. یہ سزائیں ہوئیں، پھر نااہلیاں ہو گئیں، حلقے خالی ہوئے، اور ضمنی انتخاب پہ خان صاحب نے، آپ کے بانی چیئرمین نے منع کر دیا. اب وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی صاحب نے کل ہی کہا کہ یہ میدان خالی نہیں چھوڑنا چاہیے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جو ہماری پارلیمنٹری پارٹی ہے جس میں MNAs ہیں اور جو پولیٹیکل کمیٹی ہے جس میں باقی سیاسی قیادت ہے، دونوں کا یونانیمس فیصلہ ہے کہ رائے ہے، بلکہ فیصلہ تو ظاہر خان صاحب کا رائے ہے کہ ہمیں ان الیکشنز کو بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جن لوگوں نے ہمیں ایک غلط کیسز کے ذریعے یہاں سے نکالا ہے صوبائی قومی اسمبلیوں سے، ان کو ہم وہاں خالی میدان کیوں دیں؟ ہم اگر وہاں مقابلہ کریں گے تو ان کو سٹرونگ میسج جائے گا کہ یہ تو مقابلہ کرنے والے لوگ ہیں. اگر ہم نے مقابلہ نہ کیا تو ان کو شے ملے گی کہ یہ تو مقابلہ ہی نہیں کرتے، باقیوں کو بھی فارغ کرو تاکہ مکمل ہی بیٹھ جائیں. لیکن عمران خان صاحب کی جو رائے ہے اس پہ بھی غور کیجئے. انہوں نے اپنے ورکر کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جہاں سے میرے کارکن کو، جیسے عمر ایوب صاحب ہیں یا کوئی اور جو ممبر ہے، وہ اگر ڈسکوالیفائی ہو کے سزا ان کو ہو گئی ہے اور گھر بیٹھ گئے ہیں تو ان کے حلقے میں صرف وہی الیکشن لڑیں گے. وہ چاہتے ہیں کہ جس نے قربانی دی ہے وہ یہ نہ محسوس کرے کہ میں تو گھر چلا گیا، مجھے تو سزا ہو گئی اور پارٹی نے کسی اور کو کھڑا کیا. آپ نے پارلیمانی پارٹی کی بات کی، آپ نے سیاسی کمیٹی کی بات کی. ابھی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں شیر افضل خان مروت کی واپسی کی بھی رائے آئی. باقاعدہ آلموسٹ سب نے کہا کہ پارٹی میں واپس لیا جائے، لیکن علیمہ خان صاحبہ کچھ اور کہہ رہی ہیں. تو پھر شیر افضل خان مروت کا کیا بنے گا؟
देखिए कोई पार्लियामेंट्री पार्टी मीटिंग तो नहीं हुई थी, क्योंकि मैं अगर होती तो मैं उसका हिस्सा होता, मैं नहीं था मीटिंग में। लॉबी में आपने तो खुद पार्लियामेंट को कवर किया है, जी जी। मेंबरान आके बैठते हैं, 5 6 बंदे, कोई चाय पीते हैं, गपशप हो रही होती है, उसमें कोई बैठक हुई होगी, लेकिन प्रॉपर पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग अगर होती तो मुझे लाजमन मैं उसमें होता। बाकी जो बयानात हैं या चीजें हैं, मैं उस पर कमेंट नहीं करूंगा। अलीमा आपा खान साहब की सिस्टर हैं और जी जी। बहुत काबिल एहतराम है। ठीक है ठीक मरवत है। साहब से भी यही रिक्वेस्ट होगी कि वो अपने गुफ्तगू में एहतियात करें, माजी में उनकी पार्टी के लिए बड़ी खिदमात हैं, लेकिन अगर इस तरह बयानबाजी होगी तो उसका नुकसान इमरान खान साहब के कॉज को होगा। हमें इन चीजों से अपने आप को साइड पे रख के इमरान खान की रिहाई पे फोकस करना चाहिए। आज ही प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, असद कैसर साहब ने कहा कि मुज़ाकरात ज़रूरी हैं, डायलॉग ज़रूरी है। तो आपकी पार्टी अब सियासी हुकूमत के साथ डायलॉग पे राज़ी हो चुकी? देखें, मुज़ाकरात या डायलॉग जरूरी तो है, लेकिन वो बामायनी हो, बामकसद हो, सिर्फ टाइम गेनिंग टैक्टिक्स ना हो। और दूसरी बात यह है कि उसकी इजाजत तभी होगी जब इमरान खान साहब उसकी इजाजत देंगे। जब तक इमरान खान साहब को हमारी जमात की सियासी क़यादत तक एक्सेस नहीं दिया जाता, तो ये वैसी नक्कार खाने में तोती की आवाज है, क्योंकि जब तक इमरान खान साहब उस डायलॉग के तो फिर पीछे खड़े असद नहीं होंगे। कैसर साहब डायलॉग की ज़रूरत पर क्यों अहमियत दे रहे हैं? नहीं, वो तो मैं भी उस पे जरूरत पे मैं हमेशा अहमियत देता हूं कि डायलॉग होना चाहिए। मेरा नुक्ता सिर्फ इतना है कि डायलॉग होगा तब जब इमरान खान साहब उसकी इजाजत देंगे। जब तक इमरान खान साहब की अप्रूवल नहीं होगी, तहरीक इंसाफ की तरफ से जो भी डायलॉग के लिए बैठेगा उसके पास मैंडेट नहीं होगा। तो खान साहब से मुलाकात करवाई जाए, जब वो इजाजत देंगे उसके बाद ही कोई फ्रूटफुल बात आगे जो है वो चल सकेगी। बहुत शुक्रिया जनाब अली मोहम्मद ख़ान साहब। नादरीन अपना पर्सपेक्टिव दे रहे थे। यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे हम हमारे रूबरू होंगे वफाकी वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सरबराह खालिद हुसैन मगसी साहब। स्टे विद अस। नादरीन आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मुल्क की सूरत हाल पर हम बात कर रहे हैं, और इस वक्त हमारे रूबरू हैं बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सरबराह फेडरल मिनिस्टर फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी खालिद हुसैन मगसी साहब। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। इस्लामाबाद में बैठे हैं, आप इत्तेहादी हैं, पहले भी इत्तेहादी थे, अब इस हुकूमत के भी इत्तेहादी हैं। असद कैसर साहब ने कौमी असम्बली में एक ख़तरनाक बात की। उन्होंने कहा ये रबड़ स्टैंप असम्बली है, इसमें नहीं बैठना चाहिए, बाइकआउट करना चाहिए। तो पीटीआई ने अगर पार्लियामान का बाइकआउट कर दिया तो बड़ा मसला बन जाएगा। शुक्रिया जी, आपने इस प्रोग्राम में आज मौका दिया कि मैं अपने थोड़ा व्यूज़ शेयर कर सकूं। जी जी प्लीज़। देखें, सियासत बहुत अच्छा काम है। सियासत को जो कहा गया कि जी आप बड़े सियासी आदमी हैं, बदनाम एक इम्प्रेशन दिया गया। नहीं, सियासत माने खिदमत का। आपको लोग चुनते हैं, अपना नुमाइंदा बना के आगे भेजते हैं और फिर वो आपके मामलात को उनको देखते हैं। असल बात यह है कि हमारे पास सियासत एक मैच्योरिटी की तरफ आस्ते आस्ते जा रही है, टाइम लगेगा। हमारी जमहूरियत इतनी मैच्योर नहीं है। ठीक है। तो मैं समझता हूँ कि सियासत के साथ यकीनन सियासत चलनी चाहिए, एक पार्टी का मंशूर है, मगर मद्देनज़र रखते हुए कि जिस मुल्क में जिस ज़मीन के टुकड़े पे सियासत कर रहे हैं, इसकी बका, इसको ठीक होना टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए और उस पर ना कॉम्प्रोमाइज़ की बात हो। हम बैठ के कौमी एक प्लान बना लें अपना, और वो प्लान ऐसा हो कि उसमें कोई खलल ना आए। एक टारगेट हो, साल डेट का, 2 साल का ना हो, एक फुल प्लान हो कि जी अगले 20 ईयर्स में, अगले 50 ईयर्स में सिचुएशन क्या बनेगी, ग्लोबल वार्मिंग का क्या इफेक्ट होगा, हमने क्या तैयारी की है, ग्रोथ, पॉपुलेशन की ग्रोथ की क्या स्पीड है, हम उसके साथ कैसे कोप करेंगे, हम अपने रेवेन्यूज कैसे, प्लान बन जाए। जो भी प्लान तो होना सर, हाँ वो चलता रहे, वो चलता रहे। अच्छा, हमारा प्रॉब्लम क्या है कि प्लान ही चेंज हो जाते हैं। तो आपके जब ये प्लान चेंज होते रहेंगे, सिस्टम तो हमने तो 70 साल ज़ाया कर दिए। अब मेरे ख्याल टाइम आ गया है कि हमारे पास न गुंजाइश है मज़ीद खेल की। ये जो आंख मचोली चलती है, सिस्टम चलती है, हम एक कुछ अरसे के लिए जॉइंट सिस्टम ही समझें, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ है। अगर पाकिस्तान के फ़ायदे में कोई गुनाह नहीं है,
जिसको हाइब्रिड कहा जाता है। हाइब्रिड का है भाई, अगर हाइब्रिड गाड़ी आपको फ़ायदा देती है आज के दिन में, तो वाई नॉट हाइब्रिड हुकूमत भी अगर कुछ अरसे के लिए फ़ायदा दे रही है। और वो सारी चीज़ों को हमने देख के हमने ऐसा मॉडल बनाना है। सियासतदानों को भी इस चीज़ से निकलना चाहिए अभी से, और यही फिक्र होना चाहिए कि जी हम 25 करोड़ लोगों को ये 30 करोड़ पे पहुंच जाएंगे कुछ अरसे के बाद, सुनने में है। तो ये जो सिस्टम में तो सब है ना, मसलन हुकूमत है, आप लोगों की इत्तेहादी हुकूमत है, बानी पीटीआई खान साहब कह रहे हैं कि जी वो जो नाअहल हुए उनकी जगह पे हम ज़िमनी इंतखाब भी नहीं लड़ेंगे। अगर ये वाकई पार्लियामेंट से निकल जाते हैं तो पार्लियामेंट वन साइडेड नहीं रहेगी, कैसा लगेगा उस वक्त? देखिए मैं आपको अर्ज़ करूँ, वन साइडेड तो वैसे भी मेजॉरिटी तो वन साइडेड ही है ना। चलें अपोजिशन, जब आपके पास 2/3 है, 2/3 में अपोजिशन क्या करेगी? अपोजिशन तो तब काम करती है जब बैलेंस आउट हो। ऐसे ही ऐसे, ठीक है ना, वो आपके वोट को रोक सकें आपके। अब जब आपके पास आइनी इख्तियार इतना आ गया है कि आप आइन में ही तरमीम आइन कोई बना सकते हैं, तो ये बहुत बड़ी, अब उस स्टोरी को छोड़ें कैसे क्या आ गया कैसे आ गया, अगर वो बातें खुलेंगी ना तो उधर भी कोई मज़ेदार स्टोरी नहीं है। तो इससे निकलना चाहिए, मैं समझता हूँ। आप एक इत्तेहादी जमात के सरबराह हैं, आजकल किसी आइनी तरमीम का चर्चा है, वो क्या चीज़? जी वो तो क्लियर हो गया ना, आइनी तरमीम के जी सदारती सिस्टम ला रहे हैं और वो सदर बनाएंगे। वो तो उन्होंने उनके जो हमारे ISPR उन्होंने ही क्लियर कर दिया कि कोई ऐसी बात नहीं है, न कोई ऐसा इरादा है। और मैं समझता हूँ, देखें मैं आपको एक अर्ज़ करूँ, मिसाल है कि जब एक चीज़ अपनी जगह पे ठहरा हुआ पानी आराम से है, तो उसको क्यों छोलियों में लाके और आप एक वो ऐसी हरकत नहीं करेंगे। अगर फोकस ये है कि पाकिस्तान बने, फिर तो आप ये डिस्टर्ब करके नया सिस्टम लाके तो आप उसी लड़ाई में पूरे हो जाएंगे। तो हमारी ग्रोथ की बात हो रही है, हमारे नए मुल्कों के साथ प्रोग्राम्स की चलने की बात हो रही है, हमारी एक्सपर्टीज सीखने की, उनसे हम जो कुछ दे सकते हैं, तो आपका तो सारी तवज्जो हट जाएगी। तो मैं नहीं समझता हूँ कोई जी शऊर आदमी चाहेगा कि सेटल्ड सिस्टम को ख़राब करके और हम अब हमें इकोनॉमी की लड़ाई में, इकोनॉमी बेहतर करने में, तो कैसे? आपने बड़ी ज़बरदस्त बात की, आपने कहा कि DGI-SPR की तरफ से अब तो क्लैरिफिकेशन आ गई ना वाज़े तौर पर। पहले मोहसिन नकवी साहब ने बात की थी, आपको पता है वो बड़े पावरफुल वज़ीर दाखिला हैं, ठीक है। तो फिर DGI-SPR ने खुद इकानमिस्ट में इंटरव्यू के दौरान कह दिया कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर सैयद नहीं आ रहे सदर ममलिकत के तौर पे। तो इसका मतलब फिर ये समझा जाए कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ही सदर ममलिकत कंटिन्यू करेंगे? सर देखें ना, जब ऐसी सिचुएशन है तो लोग चाहते हैं कि कुछ ऐसा हो। देखें ना, आपका बड़ी सिचुएशन थी कि जी हमारी जंग, भारत फौज बेकार है, काम नहीं करती, लड़ाई की सलाहियत नहीं रखती, खड़े हो गए, जंग भी लड़ी, उन्होंने अपनी वो भी सलाहियत दिखा दी, जीत भी गए। अच्छा, और ऐसा अल्लाह ने हमें फतह दी कि वो आज तक उसको झटके लग रहे हैं अगले हमारे नेबर मुल्क को, एक सुपर पावर बनने वाला। आज वो जो है ऐसी परेशानी में, मजाक उड़ रहा है दुनिया में, कमाल है वो। तो ये देखे ना, ये इधर भी हम नाशुक्री करें। अब वो क्यों कि जी क्योंकि हम नहीं है पावर में, तो ये जंग में हारनी चाहिए थी। तो ये तसव्वुर रखना सोच गलत है। आपकी जो सियासत है, कोई भी पार्टी हो, कि भाई देखें एक है अच्छाई, वो किसी से हो रही है, उसको आप अच्छा रहने दें। ऐसे ही आप अपनी कैपेसिटी में काम करें। आपका इख्तलाफ है, आप उसको इख्तलाफ को अपने लेवल पे एक मुनासिब तरीके से इख्तलाफ राय को रखें। अच्छा, आपने पाक भारत जंग का हवाला दिया, अभी 6 से 10 मई तक पाकिस्तान ने जंग जीती, लेकिन उस आज़ादी के तस्वर में, अपने मुल्क की खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के तस्वर में 14 अगस्त तो बड़े शान व शौकत से मनाते हैं। अब खान साहब ने कह दिया कि 14 अगस्त को हड़ताल की जाए, एहतजाज किया जाए, तहरीक का पीक किया जाए। उधर से 14 अगस्त एक खुशी का दिन, इधर से फिर तहरीक एहतजाज। मेरे अभी मुनासिब तो नहीं है, मगर वो ख़ुद लीडर रहे हैं, साथी भी रहे हैं हम। मैं इसको मशवरा समझें जहाँ एक जी प्लीज़। देखिए, खान साहब को अंडरस्टैंड करना चाहिए। अगर वो सियासी जहन रखते हैं ना, सियासत की ये भी खूबी होती है कि वो नज़ाकत को, हालात को देख कर भी चला जाता है। ठोसपन नहीं होता है सियासत में। आपके अंदाज से ये गुफ्तगू होना चाहिए कि आप वे करते हैं कि मैं किस चीज़ को कितना उठाऊं, कहाँ पे मुझे थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ भी करना चाहिए, मुनासिब है। तो ये सियासत के देखें आपको, बिकॉज आप उसका सिस्टम है, आप उधर के हेड बन रहे हैं, आप सिस्टम से हट के बाहर बात ना करें। ऐसा महसूस होगा आप सिस्टम से बाहर हैं।
آپ پارٹ رہے ہیں سسٹم کا, آپ نے اسی سسٹم کے طرز پہ ہی کام کیا جو حسب معمول یا ایک روایتی ہمارا سسٹم تھا, نئی کوئی چیز نہیں تھی. آپ جیسے آئے جیسے چلے گئے جس طرح سے آئے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری چیزیں ان کو مد نظر رکھنی چاہیے کہ آپ کی وہ میچورٹی دیکھیں, یہ میچورٹی ڈنڈے مارنے سے نہیں آتی, زبردستی کرنے سے نہیں آتی. یو ہیو ٹو گرو. آپ نے اپنے کو لوگوں کو باور کرانا ہے, آپ نے لوگوں کے اندر اس لیول پہ جگہ لینی ہے کہ جی نہیں ہم نے پروگرام اچھا دینا ہے, ہم نے آگے کیسے جانا ہے. یہ کہ جی فلانی چیز ختم ہو جائے, میں یہ ہیز ٹو انڈرسٹینڈ کہ اب اس ملک میں اگر رہنا ہے تو اس کا حصہ اگر بن کے رہنا ہے تو تھوڑا روایتی پرانی عادتوں کو برقرار رکھنا پڑے گا جب تک ہم ان سے نکلیں. آپ نے کہا کہ آپ کے ساتھ ہی رہے ہیں, یقیناً آپ اس وقت ساتھ تھے جب وہ وزیر اعظم تھے. آپ نے ان کو کیسا پایا جب اکٹھے تھے آپ؟ سر دیکھیں, میں بانی پی ٹی آئی خان صاحب میں ایسے کہوں, میری طبیعت ہے کہ میں اپنے کو دوسروں سے کم سمجھتا ہوں. میں اگر کبھی کوتاہی بھی ہو جائے, یہ تو آپ کی کوتاہی بھی ہو جائے نا, کیونکہ ہر انسان وی آئی پی ہے, اس کو اللہ نے بنایا تو اس کو میں وی آئی پی سمجھتا ہوں اور وہ اللہ کو جواب دے. ٹھیک ہے نا جی. تو میں کسی کی برائی یا کسی کے کیا میں نہیں پڑھنا چاہتا. وہ ظاہر ہے ایک حصہ رہے ہیں سسٹم کا, وزیر اعظم رہے ہیں. ہم ابھی بھی چاہیں گے کہ یہ جو لڑائی پی ٹی آئی کی اور یہ سیاسی لڑائی چل رہی ہے نا, اس کو سیٹل ہونا چاہیے. یہ ایک طرز پہ آ کے نارمل سسٹم چلے, پھر آپ اپنی صلاحیت محنت اپنی جگہ اپنے آستے, ممکن ہے آپ کو آگے بھی جگہ مل جائے. آپ سیاسی سسٹم کا حصہ رہنا چاہتے ہیں, رہیں گے تو سٹرگل ہے نا, پیپلز پارٹی کی سٹرگل رہی نا. یہ سسٹم کی لڑائی کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ سر سسٹم کی لڑائی ہے کہ تھوڑا شعور کو کھولنا, دل کو کھولنا پڑے گا, اس ضد سے نکلنا پڑے گا. ضد انسان کو مرواتی ہے. آپ کو دیکھیں نا, وہ ایک میں تھوڑی چھوٹی سی آپ کو مثال, چھوٹی سی مثال سب کے لیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن مسجد نبی میں بیٹھے تھے, تو ایک شخص آئے تو انہوں نے کہا کہ جنتی آ رہا ہے, جس کو جنت اللہ کا نبی کا تو جنت واجب. تو حیران ہو گئے, ایک اصحابی تھے, انہوں نے کہا کہ میں دیکھوں. وہ آئے تو نیکسٹ ڈے بھی یہی ہوا غالباً, تھوڑا میں اگر حدیث کو بنی تو وہ گئے ان کے گھر, وہ جو اصحابی تھے, کہ میں دیکھوں کہ یہ کون سا کمال کرتا ہے کہ اس پہ جنتی کا ایک مور لگ گیا اور اللہ کا نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی کہہ رہا ہے. تو وہ تو پھر امام الانبیاء خاتم النبی, مطلب تو بات ہی جن پہ قرآن شریف نازل ہوا ہے. تو انہوں نے اسے جب دیکھا تو انہوں نے کہا یہ تو نارمل روٹین والی باتیں کر رہے ہیں, نماز بھی پڑھ رہا ہے, تہجد پڑھ لیا, سسٹم نماز باجماعت. وہ تنگ ہو گیا نا, اس نے کہا یار میں تو کوئی عجیب بات نہیں دیکھی. تو نکلنے لگا, جو اس نے بہانہ کیا. تو انہوں نے کہا ٹھہرو بھائی, تم کیوں اچانک جا رہے ہو؟ کہتے ہیں میں نے یہ بات سنی تھی آپ کے بارے میں اور میں نے تو آپ میں کوئی کمال نہیں دیکھا. تو کہتے ہیں میں تو نارمل کام کرتا ہوں. تو اس کو ذہن میں, ہاں کہتے ہیں یار میں دل میں کسی کے لیے نہیں رکھتا, میں دل میں بغض کسی کے لیے نہیں رکھتا. سبحان اللہ. ہمیں اس سے نکلنا چاہیے, کیونکہ سارا نفع نقصان اللہ کے ہاتھ میں. کوئی انسان کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. وہ شکل بہانہ بن جاتا ہے کہ اس کے ہاتھ سے ہوا, عزت اللہ کے ہاتھ میں. اگر آپ کا یہ عقیدہ پکا ہے تو آپ کو کام کرنا بھی آسان ہو جائے گا. دنیا کے مٹیریل کو اپنا سر درد نہ بنائیں, مٹیریل کو مٹیریل رہنے دیں. آپ اپنا اصل مالک خالق جو ہے اس کو پکڑیں گے تو آپ کے لیے زندگی آسان ہو جائے گی, ورنہ آپ اسی میں پھنسے رہ جائیں گے. یعنی انا جو ہے, انا گناہ ہے, انا ہے, گناہ ہے, اس سے نکلنا ہے, بغض سے نکلنا ہے, ضد سے نکلنا ہے. آپ ریئلسٹک نہیں ہوں گے نا, آپ کی اپروچ ہی نہیں رہے گی. لیکن آپ اگر چند دن سختی کے ہیں تو آسانی کے دور بھی تھے, جی ہاں, سختی کے بعد باقیوں پہ بھی سختی گزری ہے. تو یہ اس سلسلے کو اس انداز سے دیکھا جائے. بہت شکریہ جناب خالد حسین مگسی صاحب, فیڈرل منسٹر فار سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. ناظرین ہمارے روبرو تھے. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان اور یورپین یونین کا بہت اچھا ریلیشن شپ ہے. پاکستان یورپین یونین سے جی ایس پی پلس کا بینیفیشری بھی ہے, اور یہ نہیں کہ یونین کے لیول تک بلکہ ہر ملک کے ساتھ پاکستان کا ایک اچھا تعلق ہے. رومینیا بڑا ملک ہے یورپ کے اندر, اور پاکستان اور رومینیا کے تعلقات تو بہت پرانے ہیں. تو اس سلسلے میں آج ہمارے روبرو ہیں رومینیا کے پاکستان میں سفیر ہز ایکسلنسی ڈین اسٹونیسکو. تھینک یو ویری مچ. عزت مآب سفیر صاحب, بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. پاکستان اور رومانیہ کے درمیان تعاون کے امکانات کس حد تک ہیں؟ ان دونوں ممالک کے پاس امکانات لامحدود ہیں.
پاکستان اور رومانیہ کے تعلقات کو 61 سال سے زائد ہو چکے ہیں۔ رومانیہ ان ممالک میں شامل تھا جس نے 60 اور 70 کی دہائی میں پاکستان کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ ہم نے یہاں صنعتی پلانٹس، کراچی میں ریفائنریاں اور کئی دیگر منصوبے بنائے۔ اب باری پاکستان کی ہے۔ ہمارے پاس رومانیہ میں پاکستانی افرادی قوت موجود ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ مواقع بہت زیادہ ہیں۔ پاکستان ایک بڑی طاقت ہے، 250 ملین سے زائد آبادی والا ملک، جبکہ رومانیہ اس کے مقابلے میں ایک چھوٹا ملک ہے۔ یعنی پاکستانی کمیونٹی وہاں رومانیہ میں موجود ہے اور وہاں کام بھی کر رہی ہے۔ پاکستانی کمیونٹی رومانیہ میں اچھی طرح ضم ہو چکی ہے، مختلف شعبوں جیسے تعمیرات، ڈلیوری سروسز اور ریسٹورنٹ کے کاروبار میں کام کر رہی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ مزید تربیت یافتہ پاکستانی ورک فورس رومانیہ آئے۔ اس کے علاوہ معاشی تبادلوں کے مواقع بھی بے پناہ ہیں۔ آئی ٹی ایک ابھرتا ہوا شعبہ ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ مستقبل کا شعبہ ہے۔ رومانیہ اس میدان میں بہت آگے ہے۔ اس شعبے میں پاکستان کے ساتھ تعاون کے کتنے امکانات موجود ہیں؟ Romania has a very strong IT field. Around 6% of our GDP is coming. رومانیہ کا آئی ٹی سیکٹر بہت مضبوط ہے۔ ہمارے جی ڈی پی کا تقریباً 6% اسی شعبے سے آتا ہے۔ 2 لاکھ سے زائد ماہرین اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں اور کئی پاکستانی کمپنیوں کے ساتھ پہلے سے ہی تعاون جاری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے وزارت سائنس و ٹیکنالوجی کے وفد سے ملاقات کی تاکہ اس تعاون کو مزید بڑھانے کے حوالے سے تبادلہ خیال ہو سکے۔ ہم آئندہ ایک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فورم منعقد کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں جو کہ آئی ٹی سیکٹر پر مرکوز ہوگا، تاکہ رومانیہ اور پاکستان کی کمپنیاں نہ صرف یورپی یونین اور جنوبی ایشیائی مارکیٹ بلکہ مشرق وسطیٰ میں بھی شراکت داری کر سکیں۔ رومانیہ میں یو آئی پیتھ، فنٹیک او ایس جیسے عالمی معیار کے آئی ٹی ادارے ہیں۔ ہم اس شعبے میں مہارت رکھتے ہیں۔ پاکستان کے پاس شاندار جامعات اور بہترین نوجوان ہیں۔ 250 ملین آبادی میں سے 65% نوجوان ہیں۔ یہ اعداد و شمار ہی بتاتے ہیں کہ یہاں بے پناہ ٹیلنٹ موجود ہے۔ Excellent universities, you have an excellent youth. Imagine for 250 million people you have ہاں 65% تو زبردست یوتھ ہے۔ یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا ایسٹ ہے۔ young people of 250 million, you know, just by numbers you have so much talent. And ویسے یہ تعاون کب تک عملی شکل اختیار کرے گا؟ کیا رومانیہ ٹیکنالوجی کی منتقلی میں بھی تعاون کرے گا؟ ہم پہلے سے کئی شعبوں میں تعاون کر رہے ہیں۔ ٹیکنالوجی ٹرانسفر یورپی یونین اور پاکستان کے درمیان مذاکرات کا اہم موضوع ہے۔ رومانیہ افواج پاکستان کے لیے ویسٹرن ٹیکنالوجی سے بنے ہوئے کارویٹ بھی تیار کر رہی ہے جو اب استعمال بھی ہو رہے ہیں۔ یعنی دونوں ملکوں کے درمیان ڈیفنس سیکٹر میں کوآپریشن جاری ہے۔ جی دفاعی تعاون کئی دہائیوں سے جاری ہے، حتیٰ کہ 1999 کی رومانیہ کی انقلابی تبدیلی سے بھی پہلے کی شراکت داری ہے۔ آپ یہاں پاکستان میں ہیں، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں بارشیں بہت زیادہ ہیں، سیلاب آ جاتا ہے۔ کیا پاکستان رومانیہ سے کلائمیٹ چینج اور واٹر مینجمنٹ کے بارے میں کچھ سیکھ سکتا ہے؟ ہم نے یہاں این ڈی ایم اے کو بہترین کام کرتے ہوئے دیکھا ہے اور ان کے تجربات سے فائدہ اٹھانے کے لیے ان کے ساتھ ایم او یو یعنی کہ مفاہمتی یادداشت کے حوالے سے بھی مشورہ دیا ہے تاکہ تجربات کا تبادلہ ہو۔ رومانیہ کو بھی سیلاب اور خشک سالی کا سامنا ہے۔ ہمارے پاس ایک وسیع ہائیڈروگرافک بیسن ہے اور ہم پن بجلی کے بڑے منصوبے چلا رہے ہیں، اس لیے پانی کے انتظام میں تجربوں کے تبادلے کے بہت مواقع ہیں۔ ہم یورپ میں توانائی کے لحاظ سے سب سے زیادہ خود کفیل ممالک میں سے ایک ہیں اور توانائی کے حوالے سے ہمارے مزید بھی بڑے پلانز ہیں، اور اس سلسلے میں دریاؤں کے پانی سے استفادہ حاصل کرنے کا بھی ارادہ رکھتے ہیں۔
most independent in terms of in terms of energy in Europe. And a lot of energy is produced from our rivers. We have a big power plant on the Danube and on different rivers. So a lot of experience exchange could be done in this domain. If I talk to Excellency, यूक्रेन आपका पड़ोसी मुल्क है, अमन की क्या उम्मीद है, ख़ास तौर पर जब अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विटकॉफ ने अभी रूस का दौरा किया और अब सदर ट्रंप भी सदर पुतिन से 15 अगस्त को अलास्का में मुलाकात कर रहे हैं, कोई उम्मीद नज़र आती है आपके खिते में अमन के हवाले से, यूक्रेन की जंग बंद होने के हवाले से? Peace is our aim. I believe that the most simple way to reach peace is for Russia to go back. अमन हमारा मकसद है। इसका सबसे सीधा रास्ता ये है कि रूस अपनी पुरानी पोजीशन पर आ जाए जहां से वो आया था और यूक्रेन जैसे आज़ाद मुल्क पर हमला ना करे। रूस की कार्रवाइयां दुनिया भर में फूड सिक्योरिटी को मुतासिर कर रही हैं। हम रोमानिया से यूक्रेन की बंदरगाहों पर रूसी बमबारी का मुशाहिदा कर रहे हैं जो आलमी गंदम की रसद को मुतासिर कर रही है, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। और यही वजह है कि पाकिस्तान में गंदम की कीमत में इजाफा हो चुका है। पाकिस्तानियों को मालूम होना चाहिए कि गंदम की इस कीमत के इजाफे के पीछे रूस के इक़दामात हैं जो वो उठा रहा है। यही वजह है कि रोमानिया ने कैस्टांसा की बंदरगाह यूक्रेनी गंदम की बरामद के लिए खोल दी है ताकि दुनिया में खुराक की कमी से निपटा जा सके। हम अपने अमरीकी और यूरोपीय इत्तेहादियों पर एतमाद रखते हैं और पुरुम्मीद हैं कि जल्द ही एक सियासी हल निकलेगा जो यूरोप, एशिया और पूरी दुनिया के लिए बेहतर होगा। Thank you very much, Excellency Dan Stonescu, for exactly giving us a ray of hope that there is a hope for peace. नाज़रीन, रोमानिया के सफ़ीर बातचीत कर रहे थे, इनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।